क्यों नहीं सुन पा रही जी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की आला क़यादत शहबाज शरीफ साहब की उस बात को जो शामी साहब बता रहे हैं? साफ़ी साहब, जो मैं समझ रहा हूँ वो तो ये बयानिया था और आज भी वो अपने उस बयानिए पे कायम है और कन्विंस है। जो डेवलपमेंट होती है, मसलन आजाद कश्मीर का इलेक्शन, सियालकोट का इलेक्शन, तो शहबाज शरीफ साहब समझते हैं कि ये उनके बयानिए के हक में एक दलील है। मसलन जो चीज आज नवाज शरीफ साहब ने अपने मौक़िफ़ के हक में दलील के तौर पर पेश की है, तो शहबाज शरीफ साहब ये समझते हैं और शायद ठीक समझते हैं कि आपके जलसे भी बड़े हों, आपके पास वोटर भी ज्यादा हों, आप पॉपुलर भी हों, लेकिन पाकिस्तान जैसे मुल्क में अगर आप इस्टेब्लिशमेंट के साथ लड़ाई करना चाहेंगे तो आपको कामयाबी नहीं मिल सकती सियासत में। तो ये जो माजी करीब में कुछ हुआ है तो उसको शहबाज शरीफ साहब अपने बयानिए के लिए एक और सबूत के तौर पर पेश करते हैं। दूसरी तरफ जिस तरह शामी साहब ने फरमाया कि नवाज शरीफ और मरियम साहबा के पास अपने बयानिए के लिए अपने दलाइल हैं और वो उसके हक में बहुत सारे वो दे सकते हैं दलाइल। मसलन वो यही कारगिल वाला इशू जो शहबाज शरीफ साहब अपने नैरेटिव के हक में दे रहे हैं, वो यही कह सकते हैं कि बहुत सारी चीजों पे हमने मट्टी पाव वाली पॉलिसी अपनाई लेकिन उसके बावजूद भी हम माफ नहीं किए गए। या फिर ये कि वो कहते हैं कि भाई अगर इमरान खान जैसी बेख्तियारी वाली हुकूमत हो तो फिर हुकूमत क्या फायदा। तो ये बयानियों का इख्तियार पहले भी था और आजकल भी उसी तरह चल रहा है। लेकिन फिर ये फरमाएं कि ये जो शहबाज शरीफ साहब के मंजर से गायब रहने का मामला था, इस्तीफ़े देने की कुछ खबरें या अफवाहें थीं, तो फिर ये दानिस्ता होता है कि वो सूरत हाल को भांप कर खामोश हो जाते हैं जब उनकी पॉलिसी या उनकी हिकमत अमली परवेल नहीं कर पाती तो मजबूरन पीछे हट जाते हैं? क्या यही समझें हम? नहीं, मेरे ख्याल में ये भी उसमें भी नवाज शरीफ साहब की मर्जी के बगैर कुछ नहीं होता। अगर शहबाज शरीफ साहब एक्टिव होते हैं और मरियम गायब होती है, मेरे ख्याल में इसमें किसी हद तक शहबाज शरीफ साहब मजलूम है। क्योंकि एक तो ये है कि इन सब चीजों के बावजूद भी मैंने कल भी ये महसूस किया कि वो अपने भाई को छोड़ने या उनकी हुक्म अदूली करने या फिर उनसे बगावत करने का सोच भी जहन में नहीं आने देते। और जिस तरह कल भी उन्होंने फरमाया कि जो मुख्तलिफ जगहों पे उनका ये इख्तलाफ रहा, लेकिन फिर अगर नवाज शरीफ सफर होते हैं तो उनके साथ वो भी सफर होते हैं। तो एक तो ये बात भी है कि ये अगर मुआफ़क़त नहीं आई तो उसके साथ भी हकीकत है ना अपने खिलाफ खड़ा होना है और न उनके सामने में दाएंगे, न इफ़ा दे रहे हैं, न कोई एहसान करेंगे कि जिसकी वजह से उनके भाई आज हो जाए। मगर तो यही मेरे ख्याल उनका अलमिया है पार्टी का कि न वो नैरेटिव एक सकते हैं और न इसे को छोड़ सकते हैं। मगर सलीम साहब, बात यह है कि जो नवाज शरीफ साहब जो बात कह रहे हैं, देखिए जो पार्लियामेंट्री निज़ाम है हमारा, जिनमें फर्स्ट पास द पोल, इसमें ऐसा होता है कि आपके वोट ज़्यादा होते हैं बाज़ औक़ात और नशिस्तें आपको कम मिलती हैं। वो उसमें बाज़ औक़ात आपके वोट कम होते हैं, नशिस्तें ज़्यादा मिलती हैं। खुद मुस्लिम लीग नून के साथ भी ऐसा हो चुका है कि वोट कम पड़े और नशिस्तें ज़्यादा हो गई। तो इसको तो आप कोई धांधली नहीं कह सकते, ये तो एक सिस्टम है, उसमें जगह जगह ये होता है। इंडिया में भी होता है, बरतानिया में भी होता है, कनाडा में भी होता है। और फिर ये कि आज़ाद कश्मीर में पीपल्स पार्टी ने इनसे कम वोट लेकर जब 11 सीटें लीं तो उनके एतराज़ात क्या थे? उन्होंने ऐसे कोई तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार नहीं किया। और फिर PP 38 में भी देखें, ये दूसरा मामला है। ये तो आप इसको ये जवाज़ नहीं है। देखिए, जलसे भी ज़्यादा हो सकते हैं, वोट भी ज़्यादा हो सकते हैं, नशिस्तें भी कम हो सकती हैं। ये बात तो हकीकत है ना, ये सिस्टम का मसला है ये। लेकिन बहुत चीजें हम जो कौम के वसीतर मफाद में नहीं कर सकते, लेकिन जो कुछ होता है ये ठीक है कि हमारे इलेक्शन सिस्टम में ये चीज होती है। बाज़ औक़ात पार्टी को वोट ज्यादा मिले, पॉपुलर वोट उनका ज्यादा और नशिस्तें कम मिले। लेकिन ये हम भी जानते हैं कि पहली बात तो ये है कि जो कुछ होता है इलेक्शन से पहले होता है और
کسی زمانے میں یہی کام مسلم لیگ نون کے حق میں ہوتا رہا جو اس وقت پی ٹی آئی کے حق میں ہوتا ہے. اور پھر آپ دیکھیں کہ پیپلز پارٹی کے جب معاملات ٹھیک نہیں تھے تو ان کے ساتھ پھر کچھ اور ہوا. اب جب ان کے معاملات ٹھیک ہے اور وہ بھی عمران خان کی طرح اس وقت ایک تو خود پیپلز پارٹی نے عوامی لیگ کے ساتھ کیا کیا؟ ہاں تو وہ تو یہ تو یہی سیاسی جماعتوں کا المیہ اپنی جگہ پہ. تو پھر جو شہباز شریف صاحب یہ کہتے ہیں کہ ہم سب جو ہیں اس میں شریک رہے ہیں کسی نہ کسی مقام پر کسی نہ کسی جگہ، تو وہ درست کہتے ہیں نا پھر یہ بات؟ نہیں، وہ تو بالکل درست کہتے ہیں. ظاہری بات ہے کہ مسلم لیگ نون کیا تھی؟ یہ 80 اور 90 کی پی ٹی آئی تھی جس کو پیپلز پارٹی اور اس طرح کی دیگر جمہوری قوتوں کے خلاف اسی طرح استعمال کیا گیا جس طرح اس وقت پی ٹی آئی. آپ یہ بتائیے مجھے کہ جو انتخابی سیاست ہے، جب آپ انتخاب میں حصہ لے رہے ہیں تو پھر آپ کے اہداف ہیں واضح ہیں، اور جب آپ تحریک چلا رہے ہیں، مزاحمت کر رہے ہیں، تو پھر آپ کا رویہ اور ہوگا. یہ دونوں باتیں جو ہیں اس کو تو مد نظر رکھ کر ہی فیصلہ کرنا پڑے گا نا. میرے خیال میں اس حوالے سے شہباز شریف صاحب کی یکسوئی زیادہ ہے. ان کا تو پہلے دن سے یہ موقف ہے اور آج بھی وہ اسی پہ ہے. جو کنفیوژن ہے وہ نواز شریف صاحب کے بیانیے میں ہے. نواز شریف صاحب مثلاً اب اگر شہباز شریف صاحب کو صدر کس نے بنایا ہے، حمزہ شہباز کو اپوزیشن لیڈر کس نے بنایا ہے، پھر یہ بھی ہے کہ وقتاً فوقتاً مریم نواز صاحب کو خاموش وہ کیوں کرتے ہیں. تو شہباز شریف صاحب کے بیانیے میں تو کنسسٹنسی بھی ہے اور تسلسل بھی ہے، لیکن نواز شریف صاحب دونوں بیانیوں کو ساتھ چلانا چاہتے ہیں اور دو کشتیوں پہ سوار کبھی بھی کامیاب نہیں ہوتے. بالکل ٹھیک، بہت بہت شکریہ سلیم صاحب. تحریک چلانا اور چیز ہے اور انتخابی سیاست میں حصہ تحریک کے اگر تحریک چلانی ہے تو پھر اگر تو آپ نے اب سرج جو مطلوب ہے، پھر تو نواز شریف صاحب درست کہہ رہے ہیں. نہیں، پھر اسمبلی سے اگر الیکشن لڑنا ہے پھر صورتحال تو پھر بات اور ہے. اب دیکھیں آپ پی پی 38 کی ہم بات کر رہے تھے تو وہاں پر پاکستان مسلم لیگ نون کے کئی رہنماؤں نے ان نتائج کے بعد جب ان سے پوچھا گیا مختلف چینلز پر کہ دھاندلی کی کوئی شکایت کوئی ثبوت، تو ایسا کوئی ایسی ثبوت یا شکایت سامنے نہیں آئی. وہ ہوتی رہیں گی شکایتیں، لیکن یہاں 38 میں اصل بات یہ ہے آپ کو ہدف کے مطابق حکمت عملی بنانی پڑے گی، جو کہ نہیں بنی ابھی تک. کیونکہ جب ایک کانسٹیٹیوشنل گورنمنٹ ہے تو آپ کیسے تحریک چلا کر کیا کریں گے؟ کیا کانسٹیٹیوشن کو ختم کریں گے؟ تحریک کے اغراض و مقاصد یا تحریک بھی کسی فارم میں نظر نہیں آ رہی نا. اسمبلیوں کا حصہ بھی ہے، وہ اگر چلا بھی لے تحریکی اور مزاحمتی موڈ بھی ہے. اب تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے، مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے. بریک کی جانب مجھے تو مسلم لیگ نون کے دوست کہہ رہے ہیں، ابھی شاہ محمد شاہ صاحب سندھ کے جو رہنما، ان کا فون آیا مجھے، دوسروں کا، کہ بھائی ہماری یہ سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس بلایا جائے، وہ یہ فیصلہ کرے، یہ ڈیبیٹ کرے مسلم لیگ اپنے اندر، پھر حکمت عملی طے کر لے. یہ حکمت عملی کا اختلاف ہے، اس کو اسی طرح رکھا جائے. یہ زیادہ مناسب آئیڈیا ہے کہ آپ سی سی کا اجلاس بلا کے بحث بیٹھیں، ایک دن، 2 دن، 3 دن. کیونکہ جتنے سینئر رہنما ہیں جو جیل سے بھگت کے ہیں بالخصوص، ان کی رائے تو نجی محافل میں کچھ اور ہے.